अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस टाइम पे रावलपिंडी में मौजूद हैं और रावलपिंडी में चूँकि मुहर्रम के हवाले से अहले तशय्युओं की जो मामलात हैं वो शुरू हो चुके हैं, उनकी तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। इनकी इमाम बारगाह है, उसके अंदर जा रहा है और प्रॉपर आपको विज़िट करवाते हैं क्या मामलात हैं, क्या चीज़ें हैं अंदर। तो आए चलें चलते हैं, देखते हैं क्या मामलात हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? खैरियत से हैं? चलें जी, चलें आगे चलें। अच्छा, तो ये मेन एंट्रेंस है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जी माशाल्लाह, यहाँ पर तो जानवर भी हैं जी, मुर्गियाँ शुर्गियाँ। अच्छा, ये बतखें भी हैं, पानी सही, ठीक हो गया। अच्छा, इसमें मस्जिद अलग होती है? ये मस्जिद है, ये मस्जिद है, ये पीर गरोटी बाबा दरबार है, ये दरबार है, फ्रंट है, ये इमाम बारगाह है। ये इमाम बारगाह। अच्छा चलें जी, अब अंदर से इमाम बारगाह देखेंगे और साथ ही जो है, हाँ आ जाओ, चलें जी। ये पीर गरोटी बाबा का जो है ना बैठक है, सही, ये जी बैठक है, मस्जिद सखी नज़र सही बादशाह की बैठक थी, यहाँ वो बैठते थे, तख्त है, सही। चले जी, ये हमारी चौखट है। ये आप देख रहे हैं ऊपर तक, ये अलम है गाजी अब्बास का, ये जी गाजी अब्बास का अलम है, ठीक। चलें, कीरतमंद लोग आते हैं, अपनी इस्लामी करते हैं। यहाँ पे अब हर हाजत मानते हैं, वो पूरी हो जाती है, मन्नत होती है, जिस किस्म की भी मन्नत सही हो गया। वो मौला परवरदिगार पूरी लाइटें लगा यार, वो बड़ी लाइट लगा, ये हाल है हमारा, यहाँ पे मजलिस वगैरह लेडीज़ का, ये फुल है, वो लेडीज़ का ख़ास चीज़ भी जी, जो मेन चीज़ है, ये लेडीज़ का पर्दा लगा हुआ है, हमारी लेडीज़ वहाँ बैठती हैं, सही, मर्द इस साइड पे बैठते हैं, सही, यानी पर्दे के हिसाब के मुताबिक है, सही, दीन से सही। ये सारा कंप्लीट है। अच्छा, वो कैसे जाने में मुबारक लिखा हुआ है, सही, ये हमारे इमामों के नाम है। सही, ये मेंबर रसूल है, सही, जहाँ पे जाकर और आलिम खड़े होके जिक्र करते हैं। सही, सही। ये हमारी जरिया है, जरिया क्या होती है? ताबूत, ताबूत, उनकी ताबूत हमने शबी बनाई होती है, सही, जनाजे की शबी आप बना लें। सही लोग बोलते हैं ना कि क्या है शबी, सही, ये हमने बनाया, ये पाक मोहम्मद की बेटी का ताबूत है, सही, ये इमाम अली अलैहिस्सलाम का ताबूत है, सही, वो जोड़ी है सही, इस्लाम की। ये जो है ना पाक छोटी बीवी सकीना का है, वो झूला शहजादा अली अकबर का है, अली असगर का है। ये हम आगे झूला निकालते हैं, इधर से मनते उठाते हैं लोग। ये जो उनकी जो छोटा अली असगर था जो शहीद हुआ था करबला, उनका ये झूला है, उनके सदक़े लोगों को औलाद मिलती है, किसी को शादी हो जाती है, किसी के कोई घर होता है, कोई मसले मसाइल होते हैं, वो लोग मरमों में आते हैं, 6-5 मरम के बाद फिर झूले से मनते उठाते हैं, झूला हम निकाल लेते हैं, बस सही, ठीक हो गया। अच्छा, और इस जगह पर नमाज वगैरह नहीं होती? नहीं, नमाज होती है, लेकिन नमाज हम उधर ज़्यादा मस्जिद में पढ़ते हैं। सही, यहाँ पे ईद की नमाज हो गई, वो यहाँ होती है। ईद की नमाज के लिए जो है ना वो मस्जिद है, वो अलग है। वो आपको दिखा दिया। अच्छा, वो अलग है, उसका भी करा और दिया। रमज़ान में हम यहाँ पे नमाज करते हैं, इफ्तारी का एहतमाम करते हैं, वो यहाँ सारा होता है। सही, अभी हम आज ऊपर बना रहे हैं, लेडीज़ लेके सारा जेंट्स करते हैं। अच्छा, सही, दरबार की तरफ है जो है, हाँ उधर भी है। वो दरबार ले, ये दरबार जो है ना, ये इमाम बारगाह से पहले सही, ये दरबार आ गया बाबा पीर गरोटी, जिसके नाम से ये एरिया है। सही, ये मैन लिखा हुआ है, दरबार बाबा पीर गरोटी। अच्छा, ये दरवाज़ा जो है ये छोटा है, जी जी जी, मतलब ताकि जो बंदा जाए तो वो झुक कर जाए। जो बंदा- एहतराम तो यही है कि आप झुक कर जाएं। सही, अगर वो ऊपर होगा तो मैं अकड़ के जाऊंगा, सही, इसलिए अगर अकड़ वाला बंदा भी हो तो वो झुक के ही जाएगा, सही, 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 यानी आपकी अकड़ को ख़त्म कर देगा। सही हो गया। तो ये यहाँ से, अच्छा आप मुझे यहाँ से दिखाएं। जी, अच्छा, ये दरबार आ गया, ये उनकी जो है ना मकबरा है। सही, अभी हमारा प्रोग्राम है कि इसको मतलब है ऊपर से कवर करेंगे, इंशाल्लाह। सही, ठीक हो गया। तो यहाँ पे पीछे मस्जिद है, बैक साइड में ये मस्जिद है, ये मस्जिद, मेरा- और ये कब्र किसकी है? ये सजिद है एक, सही, तो उनकी- हमारा आउट गेट है, लेडीज गेट है। अच्छा, ये लेडीज़ वो गेट है, जेंट्स गेट है, ये सही। लेडीज गेट है। ठीक हो गया। जहाँ से मैं एंटर हुआ था जी, वो जेंट्स जेंट्स गेट, ठीक।
بہرحال جی یہ اس کے اندر ہی دربار بھی ہے اور اس کے اندر ہی مسجد بھی ہے. یہاں سے جو ہے یہ مسجد کا راستہ ہے اور جی یہ وضو کی جگہ ہے. جیسے عام جو ہے وہ مسجدیں ہوتی ہیں, جی عام مساجد ہوتی ہیں, اسی طرح کی مسجد جو ہے وہ اس کے اندر بھی موجود ہے. مطلب آپ اگر دیکھنا چاہیں تو یہ دیکھیں سمپل بڑی عام سی, وہ ختم ہو جائے تو وہ آپ یہ چیک کریں جی بالکل عام سی مسجد ہے جیسے عام ہوتی ہے سب کی. صحیح یہ محراب ہے, یہ سارا لگا اذان اردو سے ہوتی ہے. صحیح لگا خاک شفا ہے, یہ خاک شفا کربلا کی پاک مٹی جہاں پہ میرے مولا حسین نے شہادت دی, ان کا خون. اچھا تو یہ آپ لوگ جو ہے وہ اس پر سجدہ کرتے ہیں. سجدہ جو ہے وہ کارپیٹ پہ نہیں کرتے؟ نہیں اس پر کارپیٹ پہ نہیں کرتے, کارپیٹ پہ نہیں کرتے کسی چیز پہ. ایک اس پہ ہو سکتا ہے, اچھا یہ لکڑی ہے, لکڑی کا. ایک جو خاک شفا ہے کربلا کی صحیح. سرزمین کا, صحیح اس پہ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ قرآن مجید پڑھے ہیں صحیح. فکس, جیسے آپ کے ہیں 30 سپارے ویسے ہی ہمارے. اچھا 30 پارے ہی ہیں, اس میں کوئی فرق نہیں ہے, صحیح. ایک رتی برابر. صحیح. اچھا اور اور یہ یہ کا ڈاؤٹ ہے تو وہ غلط. یہ تو یہ نا ہاں یہ سے لگائیں, یہ جو ہے تسبیح ہیں, اور تسبیح جتنی آپ کی گنتی میں ہے اتنی ہماری بھی. صحیح صحیح. یہ ویسے لوگوں کا جو ہے نا یہ جی امام کی ہوائیں ہوتی ہیں, یہ ویسا یہ ایسا. اگر حقیقت جب آپ آئیں گے اس کو سرچ کریں گے تو تب آپ کو حقیقت کا پتہ چلے گا. صحیح. جی تو ناظرین اکرام, اس وقت ہم موجود تھے راولپنڈی میں, اور راولپنڈی کی یہ جو ان کی عبادت گاہ ہے, اس میں انہوں نے کہا کہ وہ جو جس کو یہ امام بارگاہ کہتے ہیں وہ الگ ہے, اس میں دربار الگ ہے, اور اس میں مسجد الگ ہے. اور اسی طرح اب وہ کچھ بیٹھک وغیرہ بھی ہے, بیٹھنے کی جگہ, وہ کس لیے, کس پرپس کے لیے یوز ہوتی ہے؟ وہ ہمارے جو ادھر کے مشین ہیں جو جس میں آپ نے انٹرویو لیا ہے, صحیح, یہ ان کی جگہ ہے. صحیح. ادھر وہ بیٹھتے ہیں. خطیب کا گھر ہے, کدھر؟ یہ ہم نے ان کو گھر دیا ہوا, رہائش ادھر بنا کے دی. اس کا سارا خرچہ امام بارگاہ افورڈ کر رہی ہے. اچھا صحیح. یہ خطیب کا گھر جو ہوتا ہے. جی. اچھا مجھے یہ بتائیے گا, جو خطیب اور جو ذاکر ہوتے ہیں ان میں فرق ہوتا ہے؟ جی خطیب کون ہوتا ہے اور ذاکر کون ہوتا ہے؟ خطیب وہ ہوتا ہے جو ہمیں شریعت کے دین کے بارے میں بتاتا ہے. اچھا. ذاکر وہ ہے جو ہمیں امام کا جس طرح شہادت ہے, ولادت ہے, کو خوشی میں قصیدے پڑھتے ہیں, نماز پڑھاتا ہے, جنازہ پڑھاتا ہے, اس کو خطیب بولتے ہیں. صحیح. تو وہ پیچھے جو آپ کی وہ بیٹھک لگی ہوئی ہے وہ ہمارے شاہ جی کی ہے, جو یہاں کے گدی نشین ہے. وہاں مہمان آتے ہیں, یہ ڈیرا ہے سمجھ لے, ان کی اٹھک بیٹھک کا, مہمانوں کا, جیسے آپ آ گئے. صحیح صحیح. یہ اسٹور ہے ہمارا. دم درود کے لیے لوگ آ جاتے ہیں. اچھا یہاں پر دم بھی کرتے ہیں؟ دم درود بھی کرتے ہیں. صحیح. کیونکہ یہ سید ہے نا, سید ہی کرتا ہے دم درود, یہ تو اس لیے ہم بیٹھے ہیں, فیس بھی نہیں کرتے. صحیح صحیح. ٹھیک ہے جی. اور ہمارے پاس میجورٹی اہل سنت کے لوگ آتے ہیں. اچھا آپ کے پاس یہاں یہ جو دربار ہے نا, یہ دربار, یہ اہل سنت, یہ جو ہماری امام بارگاہ کھلی ہوئی ہے نا 24 گھنٹے, جی, اور کوئی امام بارگاہ نہیں کھلی ہوتی. اچھا. اس کی ایک ٹائمنگ ہے پراپر, اور آپ عام روٹین میں جائیں گے تو آپ سے آئی ڈی کارڈ مانگیں گے, پھر آپ کو اندر چھوڑیں. اچھا. ہماری یہ امام بارگاہ صرف دربار کی وجہ سے کھلی ہوئی ہے. اچھا. کیونکہ یہ اہل سنت کے لوگوں کی یہ ہے. اچھا. ان کی شادی ہوتی ہے, دولہا پہلے جاتا ہے, سلام کر کے جاتا ہے. اہل سنت کے لوگوں کی زیادہ ہے. پابندی ہماری طرف نہیں ہے کہ آپ کیوں آئے ہیں, نماز ادھر کیوں پڑھ رہے ہیں, صحیح, کوئی پابندی نہیں. اچھا جو یہ آپ کی مسجد ہے خاص, اس میں عام لوگ بھی آتے ہیں نماز پڑھنے؟ سنت سارے آتے ہیں, پڑھتے ہیں. اور ہمارا بہت اتفاق ہے, ہمارے لوگ ادھر بھی جاتے ہیں. ہمارا آمنے اس ایریے میں یہ تفرقہ ہے ہی نہیں, کیونکہ نہ ہم میں نہ ان میں. صحیح. تو یہ وہ جو شاہ جی بیٹھے اور ہیں, کمال کس کا ہے, وہ جو سامنے بیٹھے ہیں. اچھا یہ شاہ جی بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کے ساتھ ہمارا ایک انٹرویو ہے, وہ بھی ابھی اپ کمنگ جو ہے وہ آ رہا ہے, تو انشاءاللہ ہم ان سے بھی بات چیت کرتے ہیں.